औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको सियासी शतरंज में मैं खुशामदीद वेलकम कहूँगा। यकीनन मुल्क में जो सियासी शतरंज खेली जा रही है उसकी वजह से ज़्यादातर लोग इस मुल्क की सियासत को कहते हैं डर्टी पॉलिटिक्स। इस डर्टी पॉलिटिक्स ने हमारी मईशत को और मुआशरत को तबाह बर्बाद तहस नहस करके रख दिया है। अगर मैं बात करूँ मुआशरे की, सोसाइटी की, तो हम जानते हैं कि यहाँ पर हमारे मुल्क में सेनेट में जो डॉक्यूमेंट्स पेश किए गए हैं उसके मुताबिक 5.5 लाख के करीब बच्चे हर साल रेप होते हैं। हम जानते हैं कि इस वक्त जिस स्पीड से पाकिस्तान छोड़ के जा रहे हैं, पिछले साल तकरीबन 8 लाख, इस साल बताया जा रहा है 12 लाख छोड़ के जा चुके हैं। यकीनन ये इस बात की निशानदेही है कि लोग पाकिस्तान में खुश नहीं है, हमारी सोसाइटी सही डायरेक्शन में नहीं है, हमारे लोग नहीं चाहते पाकिस्तान में रहना। और बात करूं मैं अगर मईशत की, तो हम सब जानते हैं महंगाई कहाँ पहुंची हुई है, बेरोजगारी कहाँ पहुंची हुई है, मुश्किलात कहाँ पहुंची हुई है। जिस शख्स की आमदन 10,000 रुपए थी, उसके अखराजात 10,000 से 20,000 हो गए, लेकिन उसकी आमदन में इजाफा नहीं हुआ, जिसकी वजह से मुश्किलात ही मुश्किलात हैं और लोग बड़े फंसे हुए हैं। अब ऐसी सूरत हाल का फायदा उठाने के लिए बहुत सारे लोग मार्केट में कूद पड़े। यकीनन हम रोज सियासत की बात करते हैं और सियासत से जुड़े मसाइल की बात नहीं करते, तो आज मैं जिस मसले की तरफ निशानदेही करने वाला हूं वो है पाकिस्तान में बढ़ता फ्रॉड, 2 नंबरी, धोखेबाजी, डबल शाह, ट्रिपल शाह, क्वाड्रुपल शाह बढ़ते ही जा रहे हैं, कोई रोकने का नाम नहीं ले रहा। FIA हो, दूसरे हमारे सिक्योरिटी के इदारे हों, वो खामोश तमाशाई बने बैठे हुए हैं और कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं। एक्शन लिया भी तो बहुत देर से लिया। फॉर एग्जाम्पल, आज मिसाल के तौर पर मैं आपको बताऊं कि अब से कुछ देर पहले वजीर आजम पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ नेशनल IT सेमिनार से खिताब कर रहे थे। पाकिस्तान की आज IT एक्सपोर्ट्स इस वक्त $236 मिलियन है, जबकि हमारे पड़ोसी मुल्क भारत की IT एक्सपोर्ट्स $200 अरब के करीब है। हम क्यों इतना पीछे रह गए? जबकि हमें याद होना चाहिए कि अगर आपको बताऊं, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि दुनिया में सबसे पहली कंप्यूटर वायरस बनाने वाले 2 पाकिस्तानी थे और आज उनकी बहुत बड़ी IT कंपनी पाकिस्तान से बाहर मौजूद है। कितना पोटेंशियल जो वेस्ट किया जा रहा है। ऐसे में हम जानते हैं कि थोड़ा वक्त पहले से ही कुछ शार्क लेंडिंग एप्स पाकिस्तान में मुतारिफ कराए गए जो लोगों को सस्ते कर्जे दे रही थी, महंगे कर्जे दे रही थी, बहुत चराए सूद पे, लेकिन आसानी से दे रही थी। यानी अगर आप किसी बैंक से कर्जा लेने जाएं तो वो आपके घर पे आके वेरीफाई करेंगे, आपके ऑफिस में आके वेरीफाई करेंगे, आपकी पे स्लिप लेंगे, आपकी बैंक अकाउंट स्टेटमेंट लेंगे। लेकिन ये वो ऐप्स थी जो सिर्फ आपकी शनाख्ती कार्ड की तस्वीर आपसे मांगती थी, आपके फोन का एक्सेस आपसे लेती थी और आपके अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर रही थी। इसी हवाले से एक रिपोर्ट हमारी टीम ने तैयार की है, पहले उस पर नजर डालिए, फिर आगे गुफ्तगू करेंगे। रिपोर्ट देखिए। मुल्क में बढ़ती हुई गुर्बत, बेरोजगारी और महंगाई का फायदा उठाते हुए गैर मुल्की कंपनियों ने ऐप्स के जरिए कर्जा फराहम करना शुरू किया तो लोगों ने समझा कि अल्लाह की तरफ से मदद आई है, लेकिन हकीकतन ये एक ऐसा जाल था जिसमें 15,153 मासूम पाकिस्तानी फंस गए। ये मोबाइल फोन ऐप्स महंगे कर्जे बिना तस्दीक के इसलिए देती हैं ताकि मोबाइल फोन को बआसानी हैक करके तमाम जाती मालूमात, मोबाइल फोन में मौजूद तस्वीरें, वीडियोस, क्रेडिट कार्ड्स डिटेल्स, मोबाइल में सेव फोन नंबर्स वगैरह हासिल करने के बाद आगे फरोख्त किए जा सकें। और फिर शुरुआत होती है गैर मुल्की नंबर से रिकवरी के लिए आने वाली फोन कॉल्स की, जिन पर कर्ज लेने वालों को मुगल्लिजात बके जाते हैं, डराया धमकाया जाता है और उसी के साथ साथ दोस्तों और रिश्तेदारों को भी फोन कॉल्स करके रकम का मुतालबा किया जाता है। पाकिस्तान में फ्रॉड की बढ़ती तादाद का अंदाजा लगाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो चुका है। कभी फोन पर कॉल मौसूल होती है कि आपका रिश्तेदार लॉकअप में है, पैसे न दिए तो मुकदमा दर्ज कर देंगे। कभी किसी थाने के SHO या DSP का हवाला देकर शहीद पुलिस एहलकारों की बेवाओं के नाम पर पैसे मांगे जाते हैं। कभी बैंक हुकाम बनकर अकाउंट ब्लॉक होने का कहकर ATM कार्ड्स की तफसीलात मांग कर अकाउंट खाली कर दिया जाता है। मुल्क में माशी बदहाली का फायदा उठाते हुए डिजिटल डबल शाह और 9 सरबाज मासूम पाकिस्तानियों को फ्रॉड के जरिए खुदकुशियां करने पर मजबूर कर रहे हैं, जबकि कानून नाफिज करने वाले इदारे भी इन 9 सरबाजों और जालसाजों के सामने बेबसी का शिकार नजर आते हैं। अब तक FIA ने सिर्फ 37 ऐप्स को बंद करने का दावा किया, जबकि 154 ऐप्स ऑपरेटर्स के खिलाफ इंक्वायरी भी शुरू कर दी गई है। FIA ने कार्रवाई करते हुए 9 मुल्जिमान को गिरफ्तार करके जुडिशियल रिमांड पर जेल
ईमेल भेज दिया है। डिस्कशन करेंगे। स्टूडियो में ज्वाइन किया है एक बड़ी मशहूर शख्सियत हैं, यकीनन किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, अहमद चिनॉय साहब। वेलकम टू सियासी शतरंज। अहमद चिनॉय साहब साबिक CPLC चीफ हैं, हम जानते हैं कि ताजिर रहनुमा भी है और कराची के अंदर बहुत एक्टिव नज़र आते हैं हर तरह के मामलात में। चिनॉय साहब बहुत बहुत शुक्रिया। पहला सवाल, हुजूर, जब ये ऐप आप डाउनलोड करते हैं तो ये आपके फ़ोन का पूरा एक्सेस ले लेते हैं, यानी आपकी गैलरी, आपके कॉन्टैक्ट्स, आपकी मैसेजिंग। न सिर्फ ये आपके फ़ोन के अंदर रिमोट ईयर्स और रिमोट आइज़ भी एक्टिवेट कर सकते हैं, यानी आपका फ़ोन इस वक्त आपके सामने बंद पड़ा हुआ है, वो उसका कैमरा खोल के देख सकते हैं आप क्या कर रहे हैं, वो सुन सकते हैं आप क्या बोल रहे हैं, वो जान सकते हैं आप किस लोकेशन में बैठे हुए हैं, और वो पहली चीज़ आपकी माँ को फ़ोन करते हैं, फिर आपकी बीवी को फ़ोन करते हैं, फिर दफ्तर के लोगों को फ़ोन करते हैं। और ये एक ऐसे माहौल में हो रहा है जब मुल्क मुआशी तबाही का शिकार है और कोई इनको रोकने वाला नहीं था जब तक पाकिस्तानियों ने खुदकुशियां करना शुरू नहीं की। शोर मैं भी काफी वक्त से मचा रहा था इस अहम इशू के ऊपर सर, लेकिन कोई कुछ ना कर पाया। अब कुछ FIR हो गई हैं, कुछ ऐप्स बंद हो गई हैं, 2-4 लोग गिरफ्तार हो गए हैं। और सर आप जानते हैं कि आपको भी रोज 6 फोनें आती हैं कि मैं यहां से बात कर रहा हूं मेरी मदद कर दें, मैं यहां से बात कर रहा हूं मेरी मदद कर दें। फ्रॉड क्यों बढ़ता जा रहा है हुजूर इस तरह? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया। भाई बात सबसे बड़ी ये है कि लोग कस्म पुरसी का शिकार हैं, लोगों के पास पैसे नहीं हैं, और जो भी कोई इस तरह की स्कीम आती है उसमें लोग जो है वो उसके पीछे दीवानावार घूम जाते हैं। इसकी अगर आप एक्सेस देख लें कि इन नोन ऐप्स की कितनी बड़ी एक्सेस है तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि लाखों तादाद में लोग। क्यों चिनॉय साहब कि हमारे कमर्शियल बैंक्स ने इतनी लेंडिंग कर दी है गवर्नमेंट को कि वो अब लेंडिंग से कतराते हैं कि यार पैसे शॉर्ट हो रहे हैं, लिक्विडिटी पोजीशन सही नहीं है। इनके पास इतना पैसा आ गया है कि ये बांटे जा रहे हैं सिर्फ शनाख्ती कार्ड की तस्वीर पे और फोन के एक्सेस पे। देखिए ये कोई ऑफिशियल पैसे नहीं बांटते, ये पाकिस्तान की ग्रे और ब्लैक इकनॉमी की जीती जागती मिसाल है। सर गैर मुल्की कंपनियां भी इसमें हैं, सारे इसमें इन्वॉल्व हैं। पाकिस्तान में ये सारी चीज़ें इसलिए मुमकिन हो गई हैं कि अब आप एक लिमिटेड नंबर्स ऑफ जो पैसे हैं वो आप इजी पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं मोबाइल ऐप के ज़रिए, चाहे वो मोबाइल लिंक हो, चाहे यूफ़ोन हो, मोबाइल पैसा, यूफ़ोन पैसा, और उसमें एक नहीं 3 दफ़ा कर दें, 2 दफ़ा कर दें तो, और ये पैसे फिर जो है वो 3 गुना 4 गुना करके वसूल कर लें। जी हाँ। और ये बड़ा आसान काम है। तो पाकिस्तान की जो ब्लैक इकनॉमी है वो आज भी फ्लरिश कर रही है, और ये काम बड़ी उससे हो रहा है जब आप सारी चीज़ों का एक्सेस ले लेते हैं और फिर आप फैमिलीज़ को बदनाम करना शुरू कर जाते हैं, दोस्तों में उसकी बदनामी शुरू हो जाती है, तो वो किसी न किसी बहाने कहीं ना कहीं वो पैसे रिटर्न करना शुरू कर देता है। तो ये जो मॉडल है बिज़नेस का, ये इनके लिए जो ऑपरेटर्स हैं इनके लिए बड़ा अट्रैक्टिव है, और बेसिकली इस तरह का लोन देना और इंटरेस्ट लेना ये स्टेट बैंक के कवानीन के ख़िलाफ़ है, और उस कवानीन को जो है वो बाईपास ये स्टेट बैंक के अंडर आ ही नहीं रहे सर, SEC में ये रजिस्टर ही नहीं है। ये तो एक ऐसी गेम खेल रहे हैं जिसपे कोई लिमिट्स ही नहीं है, कोई पैरामीटर्स ही नहीं है, कोई रोकथाम नहीं है, कोई चेक करने वाला नहीं है। हुजूर आपको दिन में कितनी फ़ोनें आती हैं? देखिए अक्सर व बेशतर इस तरह की फ़ोन आती रहती है, ये लोन के लिए अपनी जगह पर आती हैं। जो सबसे अहम कॉल्स आजकल आ रही हैं वो आ रही हैं कि मैं फ़लाँ जगह से, चिश्तिया से जो है वो मौलाना फ़लाँ बात कर रहा हूँ और आपकी बड़ी तारीफ़ है, ये है वो है, आप बड़ा नेक काम करते हैं, हमारे पास हमारी फ़लाँ का ऑपरेशन है जो कल हो रहा है और उसके लिए इतने पैसों की ज़रूरत है, फौरी तौर पे भेज दें, हमने इतने इमोशनल ब्लैकमेलिंग। और ये आप बेतहाशा। चिनॉय साहब मेरे दफ्तर में, मैं एक शोरूम पे काम कर रहा था, गाड़ियों के शोरूम पे, वहां पे एक शख्स आया, उसने बोला मुझे इलाज के लिए टेस्ट कराने हैं, मेरी मदद करो। मैंने उसकी मदद कर दी। वो दिन है, आज का दिन है, रोज 4 फोनें आती हैं। कभी जनाजे के लिए कफन चाहिए होता है, कभी कोई DSP अरशद मलिक होता है जो शहीदों की बेवाओं के लिए पैसे मांग रहा होता है, और मैं ब्लॉक कर करके थक गया हूं उनके नंबर्स। मैं रिपोर्ट, अच्छा कमाल बात यह है कि सर इंतजामिया कहाँ है, CPLC कहाँ है, FIA कहाँ है, पुलिस कहाँ है, साइबर क्राइम विंग कहाँ है? ये लोग तो ना होने के बराबर हैं, तो इंतजार करते हैं कोई खुदकुशी करे फिर कुछ करेंगे। असल में इसमें जब आप कहते हैं साइबर क्राइम विंग जो इसकी अथॉरिटी है वो कहाँ है, तो लोग रिपोर्ट भी नहीं करते। और सच्ची बात है, अगर मुझे आप पूछें तो मैंने भी आज तक रिपोर्ट नहीं किया। चिनॉय साहब, जब मैंने अपने एक सीनियर क्राइम रिपोर्टर से पूछा कि क्या मुझे रिपोर्ट करना चाहिए, तो उन्होंने कहा कि आपके पास फारिग टाइम बहुत है, आपको जिंदगी में कोई काम नहीं है, कोई फायदा होगा नहीं। अब भरोसा ही नहीं रहा किसी को सिस्टम के ऊपर, तो फिर क्या रिपोर्ट करें? देखिए वो बिल्कुल ठीक है, ये काम मैं समझता हूँ कि 2 सतह पे होना चाहिए था। CPLC फैसिलिटेट करती थी हमेशा, और CPLC के पास भी शिकायत जानी चाहिए जो
قانون نافذ کرنے والے اداروں کو جو FIA کا سائبر کرائم یونٹ ہے ان کے ساتھ مل کر ان کو ایک بفر کا کردار ادا کر کے اس کیس کو ریزالو کروائے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں بغیر اپلیکیشن دیے, بغیر آپ کے شکایت کیے آپ یہ نہ سمجھیں کہ گھر بیٹھے بیٹھے آپ کا کام ہو جائے گا اور ان کو خواب میں الہام ہو جائے گا. ان کو شکایت کرنا ضروری ہے, ان کو بتانا ضروری ہے. سر جو خود نماز نہیں پڑھتا وہ دوسرے کو نماز پڑھنے کا کہہ رہا ہے, عجیب سا لگ رہا ہے. آپ نے خود شکایت درج نہیں کرائی, آپ لوگوں سے اپیل کر رہے ہیں. میں نے نہیں کی, میں ایڈمٹ کرتا ہوں, لیکن مجھے بھی کرنی چاہیے تھی. جب احمد چنوئی نہیں کر رہا تو ایک عام آدمی جو ان ایپس کے ذریعے حضور 10,000 15,000 5,000 کے لونز لے رہا ہے, وہ سوچ بھی کیسے سکتا ہے کمپلین کرنے کا؟ کہاں سے لائے گا وہ بالکل resources؟ دیکھیں کمپلین کرنی چاہیے تھی. آج بھی میں آپ کو ببانگ دہل یہاں بیٹھ کے کہہ رہا ہوں کہ ہاں میں نے نہیں کی تھی, لیکن میں بھی اب انتظار میں ہوں کہ کوئی ایسا دوبارہ یہ کال آئے اور میں پھر جو ہے وہ اس کی کمپلین باقاعدہ کروں, سائبر ونگ کے ساتھ بیٹھ کر اس کو ریزالو کرانے کی کوشش کروں. جو میرا اپنا تجربہ ہے ان کے ساتھ میں شیئر کروں, کیونکہ یہ کام جب تک ہم نہیں کریں گے, ان بھیڑیوں کو روکیں گے نہیں, یہ اس طرح کی جو ہے وہ وارداتیں کرتے رہیں گے. سر ملی بھگت کتنی ہے؟ میں اس میں ملی بھگت رائٹ اوے کچھ بھی نہیں کہوں گا. اس لیے نہیں کہوں گا کہ ایک دفعہ اس کی انویسٹیگیشن ہو جائے اور پھر پتہ چل جائے کہ کیا واقعے میں سائبر ونگ کرائم نے جو ہے وہ ان کو اریسٹ کیا, ان کو روکا, اور اگر نہیں روکتے تو پھر سارے شواہد اس طرف جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پہلے ایک چانس دے دینا چاہیے کہ ان کو روکیں اور ان کو جو ہے وہ ہٹائیں وہاں سے. سوسائٹی میں بڑھتا ہوا فراڈ کا رجحان, کیا وجوہات سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیں وہی بات آ جاتی ہے, ڈبل شاہ, ٹرپل شاہ, کوادرپل شاہ بچپن سے ہم سنتے آئے ہیں. پیسے کی کسمہ پرسی کراچی کے عوام یا پاکستان کے عوام کی سادہ لو طبیعت کہ بڑی جلدی جو ہے وہ ٹریپ میں آ جاتے ہیں اور لالچ میں آ جاتے ہیں. ٹریپ میں آنا اور لالچ میں آنا دونوں ڈفرینٹ چیزیں ہیں. تو یہ لالچ میں آ جاتے ہیں تو ظاہر ہے پھر ٹریپ بھی ہو جاتے ہیں. اور اس کے بعد وہ کیوں ٹریپ ہوتے ہیں, اس کی وجہ یہی ہے کہ ان کے پاس بھی پیسے نہیں ہیں, ان کے پاس بھی اپنے زندگی کی ضروریات پوری کرنے کے لیے جو ہے وہ فوری کیش چاہیے ہوتا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کی کسمہ پرسی بھی ہے, لوگوں کی لالچ بھی ہے, اور پھر قانون نافذ کرنے والے اداروں کا وقت پہ ریئیکٹ نہ کرنا, یہ بھی اس میں شامل ہو سکتا ہے. کیا پالیسی فریم ورک ڈیولپ ہونا چاہیے تاکہ قانون نافذ کرنے والے ادارے کچھ حرکت میں آ جائیں؟ دیکھیں پالیسی فریم ورک تو یہی ہے کہ اس کی کوئی ہاٹ لائن بنا دیں, لوگوں کے پاس جیسے ہی فون آئے اس کو پبلسائز کریں, وہ فون کی شکایت وہاں کریں, اور پھر قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہے وہ شکایت پہ عمل کریں. سر اس اہم ایشو پہ میں نے نیشنل ٹی وی پہ 3 پروگرامز کیے ہیں, کچھ نہیں ہوا. جب تک کہ کسی نے خودکشی نہیں کی اور کسی مشہور شخص نے آ کے اس کے لیے آواز نہیں اٹھائی, ڈیجیٹل پہ وہ وائرل نہیں ہوا, سوشل میڈیا پہ کوئی حرکت میں نہیں آیا, کس کا انتظار کرتے ہیں؟ سر لگتا تو ایسے یہ سب سرپرستی میں ہو رہا ہے. دیکھیں پھر میں اس میں یہ کہوں گا کہ اگر ہم نے پراپر شکایت لانچ ہی نہیں کی تو ظاہر ہے سر جنہوں نے لانچ کی ان کو بھی کچھ نہ ملا, وہ بھی شکل تکتے رہ گئے کب کچھ ہوگا. نہیں, ایسا میں سمجھتا ہوں نہیں ہوا ہوگا. جو بات یہ ہے کہ سو موٹو نوٹس قانون نافذ کرنے والے اداروں نے نہیں لیا, وہ ان کی اپنی ذمہ داری ضرور بنتی ہے, میں اس میں ان کو بریوز زمان نہیں کہتا, لیکن عوام کی بھی اپنی ایک ذمہ داری ہے. آپ کراچی کے ایک بہت بڑے شہری ہیں, بہت بڑی حیثیت رکھتے ہیں, آپ کا اسٹیک ہے اس شہر کے اندر, اور یقیناً یہ شہر پاکستان کے 10% کے قریب ہے. کیا میسج دیں گے نوجوانوں کو جو لوگ پھنس جاتے ہیں اس جال میں؟ دیکھیں فوری طور پر جو ہے وہ جہاں ان کو یہ اندازہ ہو جائے کہ اس طرح کی حرکت ہو رہی ہے, قانون نافذ کرنے والے ادارے موجود ہیں, ان کو رپورٹ کریں, چاہے وہ پولیس کو کریں, چاہے FIA کو کریں, چاہے CPLC کے توسط سے آئیں. اور دوسرا میں اس فورم پہ پھر یہ کہوں گا کہ شہری ادارے CPLC جیسے اداروں کو چاہیے کہ اس سلسلے میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کا ساتھ دیں, پبلک کا ساتھ دیں, اس میں بفر بنیں, اس میں بیٹھے نہ رہیں کہ جی ہمیں کوئی کہے گا تو ہم یہ کام کریں گے. جب ان کے علم میں ہے, سوشل میڈیا پہ اتنا آیا, آپ نے ایک اویئرنیس دی, تو پھر ان کا فوری طور پہ فرض ہے کہ اپنے آپ کو فعال کریں اور اس میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی مدد کریں. میں بہت مشکور ہوں احمد چنوئی صاحب کا, سابق چیف ہیں CPLC کے اور تاجر رہنما. آپ اپنا قیمتی وقت نکال کے آئے, ہمارے شو کا حصہ بنے. یقیناً یہ بات واضح ہے کہ جو سسٹم ہے اس کے اندر لوپ ہولز بہت ہیں, پالیسی فریم ورک بننا ضروری ہے, لوگوں کو اپنا کردار بھی ادا کرنا ہے, کمپلینٹ بھی کرنی ہے, رپورٹ بھی کرنی ہے, ساری ایکٹیویٹیز. لیکن جو لوگوں کے حالات ہیں, آج کا شو پاکستانیوں کے نام ہے, اور جو لوگوں کے حالات ہیں وہ بڑے مشکل ہیں, قسم پرسی میں زندگی گزار رہے ہیں. پوچھیں گے FIA کے سابقہ حکام سے کہ آخر FIA میں کہاں کہاں کوتاہی ہوئی ہے, پالیسی فریم ورک ہو, چاہے امپلیمنٹیشن ہو, چاہے پکڑ دھکڑ ہو, کیوں نہیں کی جاتی, کیوں انتظار کیا جاتا ہے خودکشی کرنے کا. اس بریک کے بعد دیکھتے رہیے سیاسی شطرنج.
सियासी शतरंज खेलते खेलते हम सियासत में इतना मसरूफ हो गए कि मईशत और मुआशरे को भूल ही गए कि क्या असरात होंगे इस सियासत के हमारी सोसाइटी पर, हमारी इकोनॉमी पर। ये हमने सोचा भी नहीं। आज जो हम इशू डिस्कस कर रहे हैं वो आईटी के सेक्टर में जो फ्रॉड की बढ़ती केसेस सामने आ रहे हैं। जिस तरह ये हमने देखा कि लोन ऐप सामने आई जिन्होंने पाकिस्तानियों को बेवकूफ़ बनाना शुरू किया और उनको बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। मैं पर्सनली इस पर आवाज़ उठाता रहा, लेकिन किसी ने कान न धरा। जब तक कि पाकिस्तानियों ने खुदकुशियाँ करना शुरू ना की, तब तक अरबाब इख्तियार के कानों पर जूं तक ना रहेंगे। मेरे साथ गुफ्तगू के लिए इस वक्त मौजूद है साबिक एडिशनल DG FIA अम्मार जाफरी साहब। थैंक यू सो वेरी मच जाफरी साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला, बेहद मशकूर एंड शुक्रगुजार हैं आपके। मेरा पहला सवाल आपसे ये है सर, FIA क्या आप समझते हैं कि वो पाकिस्तानियों के मफाद में खुद से फैसले करता है, पॉलिसी बनाता है, या फिर एजेंडा कुछ और है? क्यों मैं ये सवाल कर रहा हूँ? मैं ये सवाल इसलिए कर रहा हूँ सर कि हाँ, पाकिस्तान में ऐसी ऐप्स आ गई जो लोगों को महंगे कर्जे देना शुरू हो गई और उनका फ़ोन हैक करना शुरू हो गई, उनको ब्लैकमेल करना शुरू हो गई और उनको इतना डिप्रेशन में डाला कि पाकिस्तानी बेचारे खुदकुशी करना शुरू हो गए। और जब 2-4 लोग मरे तो फिर FIA होश में आया और कार्रवाई करते हुए उन्होंने बताया जा रहा है को 37 ऐप्स बंद कर दी हैं, कोई 154 ऐप्स पे इंक्वायरी की है और 9 गिरफ्तारियां अमल में आई हैं। जबकि मेरी नज़र में इससे बहुत ज़्यादा होनी चाहिए थी कार्रवाई और बहुत प्रॉम्प्ट होनी चाहिए थी, लेकिन बहुत डिलेड रिस्पॉन्स है FIA का। क्यों जाफरी साहब? अच्छा देखिए, ये जो आप जिस जुर्म की बात कर रहे हैं इसमें कई महकमों की जिम्मेदारी बनती है। FIA मैं को प्रोटेक्ट नहीं कर रहा है, FIA को मैं सिर्फ बताने की कोशिश कर रहा हूँ आपके लोगों को। FIA काम करता है एक कानून पीका के हवाले से। अच्छा, अब उसमें जो ये आप जिस बात की बात कर रहे हैं इसमें जिम्मेदारी कई महकमों की है। फॉर एग्जाम्पल, हमारा एक महकमा है PTA जिसका काम है इस तरह की ऐप्स को बंद करना, ठीक है जी। हमारा एक महकमा है SCCP जिसका काम है कंपनियों को रजिस्टर करना और रजिस्टर्ड कंपनी अगर गैर कानूनी काम करे तो उसको बंद करके उस तरफ एक्शन लेना। हमारा एक इदारा इसका नाम है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जिसका काम ये है कि वो अनब्रांच बैंकिंग को प्रमोट ना होने दे। अनब्रांच बैंकिंग वो होती है जिसकी बैंक की ब्रांच नहीं होती, वो ऑनलाइन इस तरह की बैंकिंग में इन्वॉल्व होती हैं। तो उसके अंदर कानून है स्टेट बैंक का, उसका उसमें कुछ को अलाउ किया हुआ है उसने। तो एक तो ये हो गया। फिर पुलिस की जिम्मेदारी ये है कि ये 420 का केस है, सेक्शन PPC 420 का केस है। अच्छा, अब ये जब कोई भी जुर्म कई महकमों की जिम्मेदारी हो तो यही होता है जो इस केस के अंदर हुआ है। यस, जब ये FIA की जिम्मेदारी बनती है, जब कोई महकमा रिपोर्ट करे कि भाई देखिए, आप एक बात नोट करने की कोशिश करें कि पुलिस को या FIA को एक कंप्लेंट चाहिए होता है, मुद्दई, कि भाई ये जुर्म हुआ है। ठीक। अब वो मुद्दई या तो वो शख्स खुद होगा इसका जुर्म हुआ है, वो क्यों बताएगा हुजूर, या फिर कोई महकमा कहेगा FIA को, जैसे ठीक हुजूर। SCCP कहेगी या स्टेट बैंक कहेगा कि जी ये जो लोग हैं ये गैर कानूनी काम करे, आप उनको पकड़े। सर हमारे शो क्योंकि के पहले कॉग्निजेंस हिस्से में ना लेना एक बहुत FIA की बड़ी जिम्मेदारी कराची की है। पर्सनालिटी थी, उनको भी ऐसी बहुत सारी फ्रॉड कॉल्स आती रहती हैं, वो भी कभी रिपोर्ट नहीं करते। जब मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक जाफरी साहब, आपकी लीडरशिप में FIA के अंदर जो सोशल मीडिया पे क्राइम होता है उसको कंट्रोल करने के लिए एक सेल भी बनाया गया था, लेकिन आपके जाने के बाद वो सेल वेल सब खत्म हो गया, किसी ने अपना काम मुकम्मल नहीं किया। क्यों हुजूर? अच्छा, ये अब आपने बात की है, बहुत दुरुस्त की है। जब मैंने उसको हेड कर रहा था तो मैंने बनाया था NR3C, नेशनल रिस्पॉन्स सेंटर फॉर साइबर क्राइम्स, और उसकी वजह ये थी कि मेरे ख्याल में ये दो डिफरेंट चीजें थी। साइबर सिक्योरिटी और चीज थी, साइबर क्राइम और चीज थी। करेक्ट। अच्छा, अब जो साइबर सिक्योरिटी है वो ये है कि लोगों से फ्रॉड ना हो। अच्छा, उसके लिए 3 काम करने पड़ते हैं। एक तो अवेयरनेस क्रिएट करनी पड़ती है लोगों के अंदर कि भाई देखो ये काम नहीं करना वरना मारे जाओगे। दूसरा ये करना पड़ता है कि जो उस काम में इन्वॉल्व हो उसको ट्रैक करके पकड़वाया जाए उसको फौरी तौर के ऊपर। और तीसरा ये कि उनको सजा दिलवाई जाए पहले वाले सिलसिले से, यानी पकड़ने वाली पार्टी और हो और शिकायत करने वाली पार्टी और हो। जाफरी साहब, अच्छा, जाफरी साहब, सॉरी टू साइबर इंटरप्ट सर, एक हल्की सी लाइन ऐड करना चाहूंगा सर। हमारे मुल्क में 5.5 लाख बच्चे हर साल रेप होते हैं, कौन पकड़ा जाता है, किसको लटकाया जाता है? चोरी, वारदात, डकैती, स्ट्रीट क्राइम बढ़ता जा रहा है, किसके हाथ काटे जा रहे हैं? सैड बात यही है कि हमारे मुल्क में सजा नहीं होती है, जिसकी वजह से कातिल भी आजाद घूम रहा होता है और कोई पूछने वाला नहीं होता है। इनको सजा कहां से होगी सर? अच्छा, अब मसला ये है सारा कि आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, मुझे 1% भी इख्तलाफ नहीं है आपकी बात से
لیکن ہمارا پورا ملک ایک بیڈ گورننس کا شکار ہے، چاہے ہمارے تھانے ہیں، چاہے ہماری عدالتیں ہیں، چاہے کوئی محکمہ اٹھا کے دیکھ لیں گورنمنٹ کا۔ اچھا، اب غالباً آج یہ آپ کے ساتھ میرا تیسرا انٹرویو ہے ٹی وی چینل پہ، میں ہر جگہ ایک ہی بات کر رہا ہوں کہ ہمیں پاکستان کو ایک ایسے صورتحال کا سامنا ہے جس سے ہم سارے ہی مل کے نکل سکتے ہیں، اکیلا اکیلا کوئی نکل سکتا۔ اب چاہے وہ یونیورسٹیاں ہوں، چاہے وہ میڈیا ہو، چاہے وہ گورنمنٹ کے ادارے ہوں، مل کے کام کرنا ہے۔ میں آپ کو ایک اور خطرناک بات بتاتا ہوں، ابھی تک جو جرائم ہو رہے تھے وہ لوگ کر رہے تھے لوگوں کے ساتھ نا، اگلے جرائم بڑی جلدی 4 سے 6 مہینے بعد آ جائیں گے جو مشینیں کریں گی۔ فار ایگزامپل، ایک آپ کے گھر میں ایک کیا وہ لگا ہوا ہے، اے سی لگا ہوا ہے، اس کے اندر ایک آئی ٹی ڈیوائس لگی ہوئی ہے، آپ کے گھر میں ٹیلی ویژن کے اوپر آپ دیکھا ہوگا جب یہ جو آپ کا انٹرنیٹ آتا ہے جس سے آپ کا انٹرنیٹ بیس چلتی ہے، وہاں کیمرے لگے ہوتے ہیں، ہر گھر میں 10 سے 15 ایسی ڈیوائسز لگی ہیں جس کی سے آپ کی معلومات باہر جا سکتی ہے۔ جی ہاں، اب ایسے یہ ہی ہے۔ اٹیک جو آئیں گے آپ کے اوپر، یہ ڈیوائسز سے آئیں گے، یعنی ایک ڈیوائس اٹیک کرے گی دوسری سو ڈیوائس واٹ کو۔ یو آر ٹیلنگ اس کہ اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس ول ٹیک اوور، اور وہ جو ہے یقیناً بہت کچھ کر سکتی بالکل ہے۔ بالکل بالکل، اب یہ جو ٹیکنالوجی بیس کرائمز آئیں گے نا، یہ اتنے خطرناک ہوں گے کہ چلیں ابھی تو ہم لوگ پکڑ لیتے ہیں، سر ابھی چلیں پرانے کچھ والے مر کرائم سے جاتے ہیں ہم نکلے whatever۔ نہیں تھے، نئے والے کرائم سے کیسے نکلیں گے؟ ایگزیکٹلی۔ اچھا، اس کے لیے اور کوئی چیزیں بھی نہیں ہیں، 3 کام کرنے پڑیں گے۔ ایک تو اپنی پولیس، دیکھیں ہر جرم کی جو فرسٹ رسپونڈر ہے وہ پولیس ہوتی ہے، یعنی کچھ بھی کام ہو آدمی ایک دم تھانے جاتا ہے جی میرے ساتھ یہ ہو گیا، پولیس انہیں کیا کہتی ہے، کیا چکر دیتی ہے، وہ آپ کو میرے سے بہتر پتا ہے۔ ہاں سر، غریب آدمی تو میں جا نہیں سمجھتا سکتا۔ ہوں، جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر پولیس اسٹیشن کے باہر ایک ایسا سیٹ اپ بنا ہو جہاں پہ کمیونٹی کو انوالو کیا جائے، محلے کے جو شرفا ہیں، جو کمیونٹی پولیس۔ ریٹائرڈ لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں، بیٹھے ہوں وہاں پہ، پولیس والے ہی بیٹھے ہوں، جو بھی شخص شکایت لے کر آئے وہ ایک اس کو کمیونٹی پولیسنگ کہتے ہیں باہر کے ملکوں میں، لیکن ہمارے یہاں لکیلی وہ نہیں ہے کی، تو وہ کہے کہ بھائی یہ اس کے ساتھ جرم ہو گیا، اس کی یہ مدد کی جائے۔ پہلی بات تو یہ ہوگی۔ ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ ہو گئی کہ جب کوئی بھی جرم ہو تو اگر کسی شخص کے پاس پیروی کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں، وکیل نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، تو یہ جو بتانے کا مقصد یہ ہے، ہمارے ملک میں 2.5 کروڑ بچہ آج اسکول سے باہر ہے، آج جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، یہ 2.5 کروڑ پوٹینشیل مجرم ہے فیوچر کے، جی ہاں۔ اگر ہم نے ان کو قابو نہ کیا تو۔ آپ خود سوچیں، جس ملک میں 2.5 کروڑ بچہ آؤٹ آف اسکول ہے، یہ گورنمنٹ کی فگر ہے، میری فگر نہیں ہے کہ اب ٹھیک یہ ہے، بچے اسکول کیوں نہیں گئے؟ بالکل صحیح کہہ رہے اس ہیں۔ مسئلے کو آپ کو ہر اینگل دیکھنا پڑے گا، ہر اینگل بالکل سے آپ صحیح دیکھنا پڑے فرما گا رہے ہیں، بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں۔ کہ سر آپ مجھے یہ بتائیے، کیا ایف آئی اے کے اندر جو افسران کام کر رہے ہیں ان کی نیتیں جی صاف جی، ہیں؟ کیا وہ رشوت نہیں لیتے سر؟ کیا کرپشن وہاں نہیں ہے؟ اچھا دیکھیے میں اگین ڈیفینڈ نہیں کر رہا، آپ مجھے ایک محکمہ بتا دیں پاکستان کا، چاہے وہ مچھر مارنے والا محکمہ ہے، کہ یہ جو آپ روز ٹی وی پہ پروگرام دیکھتے ہیں وہ لے رہے ہیں پیسے۔ ایف آئی اے دیکھیں، ایف آئی اے میں کون ہے؟ ایف آئی اے میں ہمارے بہن بھائی ہیں نا، آپ ہیں، میں ہوں، میرے عزیز ہیں، میں رہا ہوں 12 سال، لیکن میں گزارش یہ کروں گا کہ بجائے اس کے کہ ہم کسی ایک محکمے کو ٹارگٹ کر لیں، یہ بڑی ضروری بات بتا رہا ہوں آپ کو، اس سے وہ محکمہ ڈس اپوائنٹ ہوگا، ٹارگٹ ہوگا، تو پھر کام مزید بھی خراب ہوگا۔ بالکل آپ نے صحیح کہا، لیکن کوئی ایک محکمہ مجھے ابھی بتا دیں کہ جی اس محکمے کے اندر وہ رویہ نہیں ہے جس ٹھیک، رویے کی آپ ایف آئی اے ٹھیک، بات کر رہے آئی ہیں۔ اگری، ہاں، آئی اگری، چونکہ ان کے پاس اختیار ہے، آئی ان اگری کے پاس جعفری صاحب، اختیار ہے۔ آئی اگری جعفری جی صاحب، کمپلیٹ تمام تر سسٹم کے اندر دیمک لگا ہوا ہے، سسٹم بہتر کیسے ہوگا؟ واٹ از دا وے فارورڈ؟ ایجوکیشن آپ نے بتا جی دیا ہے، بالکل، اب قوم کے اندر سے یہ چوری اور کرپشن جی کیسے ختم کریں؟ جی میں بتاتا ہوں، اس کے لیے 2 چیزیں ضروری ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں تھوڑا مذہب کا سہارا لینا چاہیے۔ دین ہمارے سمجھنا مذہب ہوگا۔ میں کرپشن، بے ایمانی، یہ سب چیزیں جو ہیں، ابھی میں ایک چینل پہ تھا تو ایک سینٹ کی اسمبلی میں ایک بل پیش ہوا ہے شراب کی اجازت دینے کے اوپر، اس پہ استغفر بڑا اللہ۔ ہنگامہ بھی ہوا ہے گا۔ تو میرے ساتھ اسلامک کونسل کے ہیڈ بھی تھے اس کے اندر، انہوں نے بڑی اچھی بات بتائی مذہبی حوالے سے۔ میں نے اس پہ یہ کہا کہ بھائی شراب جو ہے وہ مذہب میں ہی منع ہے، قانون میں ہی منع ہے، اس کے بعد ہم عیسائیوں کا سر نام ٹائم لے اپ ہو کر رہا پتہ ہے، نہیں سر کیا کیا ٹائم چلے اپ ہو رہا ہے، کوئکلی ریپ اٹ اپ سر۔ جی میں اس لیے بتانا چاہتا ہوں کہ برائی ختم کرنے کے 2 طریقے ہیں، ایک تو مذہب کا سہارا لیا جائے، پہلی بات تو یہ ہے ٹھیک ہے، جو بہت ضروری ہے ٹی وی چینل کو، اور نمبر 2 اس وقت آپ کام کریں بچوں کے اوپر،
मैं फिर कह एजुकेशन। रहा हूँ थैंक यू सो वेरी मच, थैंक यू सो वेरी मच। साबिक बहुत एडिशनल शुक्रिया। DGFIA अम्मार जाफरी साहब ने बड़े अच्छे मशवरे दिए हैं सोसाइटी को सही ट्रैक पे लाने के लिए। एक मजहब को समझिए, कुरान पाक को पढ़ने वाला से बेहतर है जो पढ़ के समझे, और उससे बेहतर है जो पढ़ के समझ के उस पर अमल करे। और दूसरी चीज़ जो उन्होंने बात की कि हमें अपने बच्चों पे और उनकी एजुकेशन पे काम करना बहुत ज़रूरी है। एक ब्रेक, गुफ्तगू जारी रहेगी। अगले सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे द सोशल एलिमेंट, द सोशल एस्पेक्ट, हमारी सोसाइटी पे इसका इम्पैक्ट क्या आ रहा है और किस तरह इससे बचें। ब्रेक के बाद वेलकम बैक टू सियासी शतरंज। हम बात कर रहे हैं मुल्क में बढ़ते फ्रॉड के हवाले से, IT स्कैम्स के हवाले से। हम जानते हैं रोज़ हर पाकिस्तानी को कोई ना कोई कॉल आती है और कोई ना कोई किसी ना किसी तरीके से पैसे निकालने की कोशिश करता है। हमारे साथ गुफ्तगू करने के लिए इस वक्त हमें ज्वाइन किया है बड़े मशहूर मारूफ लॉयर भी हैं, मैं इन्हें पॉलिटिशियन भी कहूँगा, मोटिवेशनल स्पीकर भी कहूँगा, और नौजवानों की रहनुमाई बड़ी अच्छी फरमाते हैं। जिब्रान नासिर साहब, आपके बेहद मशहूर, शुक्रगुजार, आपने अपना कीमती वक्त में दिया। जिब्रान, हम बात कर रहे हैं इस वक्त मुल्क में बढ़ते जो फ्रॉड हो रहे हैं, नौजवानों को शॉर्टकट की आदत हो गई है, हर कोई चाहता है रातों रात रईस हो जाए। सोसाइटी में इस बिगाड़ की आप क्या वजह समझते हैं? आप किन शॉर्टकट्स की बात कर रहे हैं, अगर आप थोड़ी वजाहत रातों रात पैसे कमा लें, रातों रात मशहूर हो जाएं, रातों रात हमारी जिंदगी बदल जाए। नहीं, ये तो मेरे ख्याल में किसी की भी ख्वाहिश होगी। ऐसी कोई ख्वाहिश रखना तो नाजायज़ या गलत बात नहीं है। जहाँ तक आप शॉर्टकट की बात कर रहे हैं, अगर कोई गैर कानूनी तरीका इस्तेमाल कर रहा है तो ऑफ कोर्स उसके हवाले से तरबियत और गाइडेंस अपनी जगह होनी चाहिए, मगर इसके हालात जितने मुश्किल होंगे वो उतना ज़्यादा डेस्परेट होगा। अब जिसको इस बात की टेंशन नहीं है कि कल की रोटी कहाँ से आएगी और किराए के पैसे कहाँ से आएंगे, उसके पास इतने वसाइल हैं, तो वो यकीनी तौर के ऊपर सब्र आजमा रास्ता आजमा सकता है। मगर जहाँ हालात ख़राब हों तो वो आपको डेस्परेट कर देते हैं, और हमारे यहाँ इनइक्वालिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ तो बहुत ज़्यादा है। राइट। जिब्रान, आपकी मेरी एज ग्रुप तकरीबन सेम है, और मुझे याद पड़ता है कि जब कंप्यूटर पाकिस्तान में नया नया आया था, लेट 90s का एरा था, और उस वक्त 586, 686, 786 वाले कंप्यूटर्स आए थे। पाकिस्तानी हैकर्स और पाकिस्तानी IT इंजीनियर्स बड़े मशहूर हैं दुनिया भर में। पहला कंप्यूटर वायरस 2 पाकिस्तानियों ने इजाद किया था, और आज उनकी बहुत बड़ी IT कंपनी है अब्रॉड। माई क्वेश्चन टू यू इज, सोशल मीडिया के ऊपर मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे हमने देखा लोन ऐप्स आई, और उन लोन ऐप्स के जरिए लोगों को 2000, 4000, 5000, 6000, 8000 का लोन दिया गया। ना ये कंपनियां SEC रजिस्टर्ड हैं, ना ये कंपनियां स्टेट बैंक की रेगुलेशंस फॉलो करती हैं, ना ये कंपनियां किसी और मैकेनिज्म के अंडर आती है जिनके जरिए इनको रेगुलेट किया जाए, और ये लोगों से सिर्फ शनाख्ती कार्ड की कॉपी मांगती हैं, इन्हें पैसे डिस्पर्स कर देती हैं, और फिर इनका फोन हैक हो जाता है, कॉन्टैक्ट, तस्वीरें, तब तकरीबन पूरा एक्सेस फोन का मिल जाता है। जिसे कहते हैं ना कि वो रिमोट ईयर्स एंड रिमोट आईज भी एक्सेस कर लेते हैं कैमरा के थ्रू। डू यू थिंक ये सही अमल है, ये होना चाहिए हमारी सोसाइटी में? इसका इम्पैक्ट क्या होगा जिब्रान? देखिए, सबसे पहले तो हम ये देख लें कि पाकिस्तान के अंदर हम सूबा सिंध की अगर बात करें तो 33,750 अब मिनिमम वेज तय पाई है। पंजाब में 32,000 है, तकरीबन इतनी ही KP में कर दी, और बलूचिस्तान में आज भी 25,000 है। अब इस तनख्वाह के साथ साथ अगर आप एवरेज पाकिस्तान की हाउस होल्ड इनकम निकालें जो मुख्तलिफ अदाद-ओ-शुमार हैं, तो वो तकरीबन 40 से 45,000 के करीब अलग अलग अदाद-ओ-शुमार बताते हैं। मगर उसके अंदर भी बड़ा फ़र्क आता है अगर आप टॉप 20% को और बॉटम 80% और हाउस होल्ड को देखेंगे। अब आप मुझे बताइए कि 40,000 रुपये के अंदर अगर एक ख़ानदान है भी जो इतने कमा रहा है, वो क्या अफोर्ड कर सकता है? क्या वो अपने बिजली का बिल, अपने घर का किराया, पेट्रोल का खर्चा, साथ में बच्चों की स्कूल की फ़ीस और अपने खाने पीने का सामान अफोर्ड कर सकता है कि नहीं? तो इन्फ्लेशन और बाकी आपको हालात बताएंगे कि ये पॉसिबल नहीं है। इसलिए लोगों को एंड्स मीट करने के लिए या तो कमेटियाँ डालनी पड़ती हैं या उधार लेना पड़ता है। अब जिनके पास कुछ मॉर्गेज करने को होता है वो बैंक्स चले जाते हैं, मॉर्गेज कर लेते हैं और कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेते हैं। मगर अगर किसी के पास ये भी कुछ ना हो और उसको यूट्यूब के ज़रिए या फेसबुक के ज़रिए या किसी वेबसाइट के ऊपर इश्तिहार नज़र आ रहा हो कि जी बग़ैर किसी शर्त के आसान एक साथ के अंदर कर्जा पाई है, और आप वो ऐप डाउनलोड कर लेते हैं या वेबसाइट पे उस ऐप पे चले जाते हैं, और वो आपसे जिस तरह रूटीन के अंदर जिस तरह वीडियो गेम्स भी डाउनलोड करते हैं प्ले स्टोर पे जाके, तो आपसे अक्सर एक्सेस मांगता है माइक की, फ़ोन की, कॉल लॉग्स की, गैलरी की, और आप दे देते हो और आप इसके बारे में इतना सोचते नहीं हैं। इसी तरीके से ये ऐप्स भी आपसे एक्सेस मांगती हैं जब इसको आप डाउनलोड करते हैं और आप खुद विलिंगली एक्सेस दे देते हैं।
اور اس کے بعد اب یہ بتایا جا رہا ہے، جو خبریں آ رہی ہیں، کہ ہراسمنٹ ڈیٹا لیک کی وجہ سے فیس ہوتی ہے، کہ جو لوگ ایسی ایپ سے پیسے لے لیتے ہیں، جب وہ نہیں لوٹا پاتے اور کی وجہ سے وہ اماؤنٹ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے اور وہ نہ دے پائیں، تو اس طرح کی ہراسمنٹ بھی شروع کر دی جاتی ہے۔ اب سوال یہ کہ کیا اس حوالے سے پاکستان میں کوئی قانون یا کوئی پالیسی ہے کہ نہیں؟ تو اسٹیٹ بینک کی جو پالیسی ہے بینکس کے لیے اور مائکرو فائنانس بینکس کے لیے، اور ایس سی سی پی کی پالیسی ہے نان بینکنگ فائنینشیل کمپنیز کے لیے، جس طرح یہ لینڈنگ ایپس ہوتی ہیں۔ اور چونکہ یہ لینڈنگ ایپس اکثر پیسے آپ کو بھیجنے میں یا آپ سے وصول کرنے میں کنونشنل بینکنگ چینلز استعمال کرتے ہیں، تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اس حوالے سے ان بینکس کو بھی بار بار تنبیہ کی ہوئی ہے جن کا چینل یا جن کی ایزی پیسہ یا باقی چیزیں ہو گئیں جیسے ان فراڈز کے اندر، ان کو بھی تنبیہ کی ہے کہ اس حوالے سے اپنے آپ کو ریگولیٹ کریں۔ مگر انفارچونیٹلی حکومت کو جتنا پیسہ خرچ کرنا چاہیے یا وسائل خرچ کرنے چاہیے عوام کی تربیت اور رہنمائی کے لیے، اور کیسے اس فراڈ سے بچا جائے، اور کیسے کہ ان ایپس کو دراصل اجازت ہی نہیں ہے قانون کے ذریعے، چونکہ جو ایون ریگولیٹڈ کمپنیز ہیں ان کو اجازت نہیں ہے کہ وہ شناختی کارڈ یا ڈیٹ آف برتھ یا سورس آف انکم کے علاوہ آپ کا کوئی ڈیٹا لے سکیں۔ تو یہ جو ڈیٹا لیا جا رہا ہے یہ بھی غیر قانونی ہے، اور اب اس کے چلتے اس رواں سال مئی کے مہینے میں گوگل نے بھی پاکستان کے لیے ایک پالیسی انیشیٹ کی ہے۔ کوئی 5-6 ملک ہیں دنیا میں جن کے لیے پالیسی انیشیٹ ہوئی ہے، چونکہ یہ لینڈنگ ایپس کا کلچر بہت خطرے یا ڈینجرس لیولز کے اوپر جو ہے بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ جبران، لیگل پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم اس کو دیکھیں، جو بندہ 2-4-5 ہزار روپے کا لون لے رہا ہے وہ وکیل تو ہائر نہیں کر سکتا، وہ عدالت کی فیس نہیں بھر سکتا، اور آپ ایک ایسے لائر ہیں جو سوسائٹی کی بہبود و فلاح کے لیے آواز اٹھاتے ہیں اور خود سے کیسز بھی اٹھاتے ہیں۔ کیا کرنا چاہیے ایک عام پاکستانی کو جو اس دلدل میں پھنس جائے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ کہ چونکہ یہ کمپنیاں نان رجسٹرڈ ہیں اور ٹیکنیکلی اللیگلی آپریٹ کر رہی ہیں، تو مجھے نہیں لگتا کہ ایسی کوئی کمپنی آپ کے اوپر ایف آئی آر کرے گی، یا ایسی کوئی کمپنی اپنے پیسے ریکور کرنے کے لیے آپ پہ کبھی کیس کرے گی۔ شاید اس لیے ایسی کمپنیاں بلیک میلنگ کا ٹیکٹک استعمال کرتے ہیں کہ آپ کی کنورزیشن یا آپ کے فون کا ڈیٹا یا آپ کی کوئی تصویر یا ویڈیو اس طرح کی باتیں کرنا یا آپ کے گھر والوں کی کوئی انفارمیشن ہو وہ لیک کر دیں گے، یا اس کو استعمال کر کے آپ کو ہراس کرتے ہیں۔ چونکہ یہ خود ایک اللیگل اینٹی ہیں، یہ خود اگر سامنے فرنٹ پہ آ جائیں گے اور اپنے آپ کو کسی کورٹ آف لاء میں ایکسپوز کریں گے کہ جی ہم نے فلاں انسان کو قرض دیا تھا، اس سے اب واپس لینا ہے، بے شک وہ 13,000 5 لاکھ بن گئے ہوں، تو پہلے تو اس کو یہ جسٹیفائی کرنا پڑے گا نا کہ کیا وہ خود بھی قانونی طور پہ آپریٹ کر رہا تھا کہ نہیں کر رہا تھا۔ اور صرف آپ اس کو نہ دیکھیے، ہمارے ہاں بہت سارے جو پرسنل لونز دیے جاتے ہیں باقاعدہ مافیاز آپریٹ کر رہے ہیں، جو انڈیویجولز جو ہیں جو سود رکھ کے انٹرسٹ رکھ کے لون دے رہے ہوتے ہیں، اور اگر آپ ان کو نہ دے پائیں تو وہ ریکوری کے لیے ہر قسم کا اسالٹ اور ہراسمنٹ استعمال کرتے ہیں۔ اور شاید اب یہ چونکہ ایک حالیہ واقعہ ہوا بہت ہی کیا کہتے ہیں دردناک، المناک، ایک انسان نے خودکشی پہ 13,000 22,000 کے پیچھے خودکشی پہ وہ مجبور ہو گیا۔ تو اب سندھ میں قانون آ گیا ہے، مگر قانون آنے کے بعد بھی اس کا اطلاق ہونا، اور وہ جو بڑی طاقتور انفلوئنشل ہستی لوگوں کو قرضہ دے رہی ہے اس کے خلاف مقامی پولیس کبھی ایکشن لے گی کہ نہیں لے گی، یہ بڑے سوال ہیں۔ اور پھر دیکھیے، جو بھی چیز مفاد عامہ کے لیے ہو اس پہ جتنے وسائل خرچ ہونے چاہیے عوام کی اویئرنیس کے لیے وہ تو نہیں ہوتے، مگر جہاں حکومت اور ادارے وسائل خرچ کرنا چاہیں کوئی سیاسی بیانیہ بنانے کے لیے، جیسے فی الحال آپ کو پتہ ہے آج 2-3 مہینے سے ایک سیاسی بیانیہ بنایا جا رہا ہے، پچھلے سال کوئی اور سیاسی بیانیہ تھا، اس سے پہلے کوئی اور تھا۔ تو ان بیانیوں کو بنانے کے لیے بڑی کیمپینز، اشتہار، بڑے گانے، بڑی پریس کانفرنسز، 6 وفاقی وزراء ایک دن میں آ کے پریس کانفرنس کریں گے، مگر مفاد عامہ کے لیے کہ عوام سے کوئی فراڈ ہو رہا ہے، عوام کے ساتھ کوئی چوری ہو رہی ہے، عوام کے ساتھ کوئی ظلم ہو رہا ہے، اس کے لیے نہ وسائل ہیں نہ ٹائم ہے حکومت کے پاس۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ معروف قانون دان، سماجی شخصیت، سیاستدان جبران ناصر صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا۔ ایک بات واضح ہے آج کی ساری گفتگو کے بعد کہ ہمارے ملک میں ٹیلنٹ بہت ہے۔ ہم جانتے ہیں اگر آئی ٹی کا سیکٹر دیکھا جائے تو ہمارے انجینئرز، ہمارے نوجوان بڑے پڑھے لکھے ہیں، ویل کوالیفائڈ ہیں، دنیا میں لیڈنگ پوزیشنز پہ کام کر رہے ہیں، کیونکہ ان کو یہاں اپرچونٹی نہیں مل رہی، ان کی قدر یہاں نہیں ہے، تو پھر ان کو مجبوراً جب جابز نہیں دی جاتی ہیں تو ان کو اپنا گھر کا خرچہ چلانے کے لیے کوئی غلط راستہ اختیار کرنا پڑتا ہے۔ اسی وجہ سے آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑی تعداد میں لوگ پاکستان چھوڑ رہے ہیں، لیکن اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے جو 2 کروڑ سے زائد بچے اسکول سے باہر ہیں ان کو تعلیم دی جائے، لوگوں میں اویئرنیس کریٹ کی جائے۔ اسی لیے ہم آج یہ ڈسکشن کر رہے ہیں، یہ پروگرام کر رہے ہیں، کیونکہ پاکستانیوں کی مجبوری کا فائدہ اٹھانے والے اس وقت میدان میں کود پڑے ہیں، اور وہ جانتے ہیں کہ پاکستانی مجبور ہیں
इसीलिए उनको महंगे कर्जे दिए जाएं और महंगे कर्जे लेने के अलावा उनके पास कोई और ऑप्शन भी नहीं होगा और फिर उनके साथ जो जुल्म और बर्बरियत की दास्तान रकम होगी कि 13, 15, 20 हज़ार रुपए के लिए लोग खुदकुशियाँ करेंगे। इससे ज़्यादा अफसोस का मकाम कोई नहीं हो सकता। आज के प्रोग्राम का मकसद यही है कि काश हमारे इदारे सोचें एक दफ़ा फिर कि क्या यही है वो पाकिस्तान जिसका ख्वाब अल्लामा इकबाल ने देखा था? क्या यही है वो पाकिस्तान जिसके लिए हमारे बड़े बूढ़ों ने कुर्बानियाँ दी हैं? क्या यही है वो पाकिस्तान जो अपने बच्चों को हम देंगे मुस्तकबिल? यही होगा उसका? तला जब तो को याद दीजिए। मिलेंगे आपसे मंडे को। अंटिल देन अल्लाह हाफ़िज़।